बैक नाजरीन। ब्रेक में जाने से पहले हम बात कर रहे थे पाकिस्तानी फौज की कि आया उन्हें यमन में इस वक्त अपनी फौज भेजनी चाहिए कि नहीं भेजनी चाहिए पाकिस्तान को, और दुबई की धमकी के हवाले से। नाज़रीन, सवाल मुझसे किया गया है कि आखिर हम मुसलमान ही हर जगह देख लें आप, हम मुसलमान ही आपस में क्यों उलझे हुए हैं, क्यों एक दूसरे से जंग करें, चाहे वो जंग शिया सुन्नी की हो, चाहे वो इराक ईरान जंग हो, चाहे वो कोई ही जंग क्यों ना हो, हम मुसलमान ही आपस में क्यों उलझ रहे हैं। तो इसका सादा सा जवाब ये है कि डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी पे ये लोग आज तक अमल कर रहे हैं। आज तक ये लोग डिवाइड एंड रूल वाली पॉलिसी पे इन्हें खबर है, ये जानते हैं कि अगर मुसलमान एक हो गए आपस में, अगर मुसलमान एक हो गए तो फिर ये जितनी भी साजिशें मुसलमानों के खिलाफ होती हैं ये नहीं हो सकती। कहीं पे गुस्ताखी करके मुसलमानों के जज्बात को मजरूह किया जाता है, कहीं पे हमें हमारे लोगों की तजलील करके हमारे जज्बात को मजरूह किया जाता है। इन्हें खबर है कि अगर ये मुसलमान मुल्क आपस में एक हो गए तो ये इनकी दुकान नहीं चल पाएगी, ये नहीं कर पाएंगे गुस्ताखी हमारे मुकद्दस अंबिया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कह लें, और जो ये प्रोपेगेंडे करते हैं ये नहीं कर पाएंगे। इसलिए ये चाहते हैं कि मुसलमान उलझे रहें ताकि उन्हें संभलने का मौका ही ना मिले, वो आपस में लड़ते रहें कि उनको मौका ही ना मिले कि वो दूसरे अपने दुश्मनों के खिलाफ उनकी साजिशों को पहचान सकें। तो इसलिए और हमें भी दानिश से काम लेना चाहिए, हमें भी अक्ल से काम लेना चाहिए, हमें बस कर देनी चाहिए। अब ये बहुत हो गई लड़ाइयां, दहाइयों से हम लोग आपस में लड़ रहे हैं, दस्ते गरेबां हो रहे हैं, कभी शिया सुन्नी, कभी सुन्नी शिया, कभी फलां मुल्क ने हमारे मुल्क में दरअंदाजी कर दी, मामलात में दरअंदाजी कर दी। आप यूरोप की मिसाल लें, कितनी खूनी जंगें छिड़ी वहां पे, लेकिन आज वो एक हैं। आपके पास एक मुल्क का पासपोर्ट, आप सारे मुल्कों में जा सकते हैं बिना रोक टोक के, बिना रोक टोक के आप वहां रह सकते हैं, जितना अरसा चाहे रह सकते हैं, पूरी मराहत ले सकते हैं आप गवर्नमेंट से वहां की। आप जिस मुल्क के मर्जी बाशिंदे हैं आप पूरी मराहत ले सकते हैं। हमें भी ऐसा ही सिस्टम बनाना चाहिए, यूनाइटेड कंट्रीज बनानी चाहिए इस्लामिक मुल्कों की। हमें भी बिल्कुल इसी तरह का सिस्टम, एक मुल्क का बाशिंदा दूसरे मुल्क में आज़ादी से जा सके, कोई रोक टोक ना हो। इससे हमारी मैशत स्ट्रांग होगी, हम लोग स्ट्रांग होंगे। और इसमें हाँ जी, सवाल किया गया है कि जो बहरी बेड़ा गया है अमेरिका का, इसका किरदार क्या होगा। तो मैं आपको पहले भी मैंने आपको ये चीज बताई थी और मैं एक दफा फिर आपको ये बताता हूं। जनाब, ये जो साजिश हुई है मुसलमानों के खिलाफ कि इनके कौन कौन से मुकामात पे कब्जा करना है, शाम तक आप देख लें कब्जे की प्लानिंग बन चुकी है। और अगर हम इसी तरह रहे, सोए रहे, तो बहुत जल्द अगले चंद सालों में हम बिल्कुल हमारी हुकूमत खत्म हो जाएगी इन इलाकों से। ये प्लानिंग करके शाम में एक यूएन फोर्स, अमन फोर्स के नाम पे ये फोर्स लेके आएंगे, शाम पे कब्जा हो जाएगा, हम महदूद होकर रह जाएंगे चंद मुल्कों में। तो हमें इस वक्त होश के नाखून लेना होंगे, हमें पहचाननी चाहिए कि दुश्मन हमारे खिलाफ क्या साजिश कर रहे हैं। वो टेक्नोलॉजी में हमसे बहुत आगे हैं, वो हर चीज में हमसे आगे हैं, और हम आपस में लड़ रहे हैं। हमें भी ये चीजें, इख्तलाफात भुलाकर हर तरह से तैयार रहना चाहिए, अपनी मईशत को मजबूत करना चाहिए, अपने लोगों की जिंदगियों को बेहतर करना चाहिए, साइंस की तरक्की करनी चाहिए, आईटी के शोबे में हमें आगे जाना चाहिए, हमें हर फील्ड में तैयार रहना चाहिए, हर तरह से तैयार रहना चाहिए अपने दुश्मनों का मुकाबला करने के लिए। क्योंकि
یہ دور ختم ہو چکا، اب جنگوں کا دور نہیں رہا، اب وہ جنگوں کے دور ختم ہو گئے. اب ہم نے ایک اچھا انسان بننا ہے تاکہ ہم لوگوں کی عزت ہو، ہم لوگوں کی عزت ہو دنیا میں. ہم کہیں پہ بھی جائیں ہمیں لوگ فخر سے کہیں کہ یہ بندہ ہے، یہ پاکستانی ہے، یہ اچھی قوم ہے. ہمیں دیکھ کے لوگ یہ نہ کہیں یہ ٹیررسٹ ہے، یہ اچھے لوگ نہیں ہیں. ہمیں گالیاں نہ دیں، ہم سے پیار کریں. ہمیں اپنے آپ کو سنوارنا پڑے گا، اور اس کے لیے ہمیں بہت محنت کی ضرورت ہے، بہت محنت کرنا ہوگی ہمیں. اور ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ رشیا کی بڑھتی ہوئی مداخلت یورپی ملکوں میں، اس کو تو دیکھیں، یہ اس پہ ساری دنیا آواز اٹھا رہی ہے کہ ایسا نہ ہو جو علاقوں میں، آپ علاقے دیکھ لیں، یوکرین میں رشیا کی مداخلت دیکھیں، آپ یمن میں جنگ دیکھ لیں، یہ خطہ سارا جنگ کی لپیٹ میں ہے. اگر ہم لوگ نہ سنبھلے تو خدا نہ کرے ہمیں پھر ایک اور جنگ عظیم نہ دیکھنی پڑ جائے. اور اس بار اگر کوئی جنگ ہوئی تو بہت نقصان ہوگا، بہت زیادہ نقصان ہوگا. یہ جنگ یہ پہلی یا دوسری جنگ کی طرح نہیں ہوگی، یہ انتہائی خوفناک جنگ ہوگی. تو اس لیے ہمیں بھی سنبھلنا چاہیے. سب رشیا کو بھی اس وقت سوچنا چاہیے کہ یہ جنگ نہیں، ہماری آخر میں ہمیں جنگ نہیں چاہیے. جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے. امن اور صرف امن ہی سے ہم آگے چل سکتے ہیں. امن سے ہی ہم آگے چل سکتے ہیں، ہم ترقی کر سکتے ہیں. ملکوں کو ایک دوسرے کے ساتھ امن کے ساتھ رہنا چاہیے. پراکسی وارز بند ہونی چاہیے. امریکہ اور رشیا کو آپس میں ڈیل کر لینی چاہیے کہ بھائی ہم لوگ اب کسی ایک دوسرے کے خلاف پراکسی وار میں حصہ نہیں لیں گے، کسی دوسرے ملک میں مداخلت نہیں کریں گے. اب امن کے ساتھ رہیں تاکہ اب دنیا ترقی کی طرف جائے. دنیا لوگ بالکل امن سے زندگی گزاریں. لوگوں کو یقین ہو کہ کچھ نہیں ہونے والا، کوئی جنگ نہیں ہونے والی، ہماری زندگیاں محفوظ ہیں، ہم امن سے رہ رہے ہیں. آپ دیکھ لیں، اب کسی بھی خطے میں دیکھ لیں، لوگوں کو ٹینشن ہے. لوگ دعائیں کرتے ہیں کہ خدا نہ کرے کہ ایسی صورتحال پیدا ہو کہ تیسری جنگ کی طرف ہم لوگ جائیں. تباہی بہت ہونی ہے اگر ایسا ہوا تو. پاکستان میں ناظرین اس وقت کچھ بہت اچھے کام ہو رہے ہیں. اس میں بلا ہر وقت تنقید نہیں کرنی چاہیے. سچائی بھی یہ ہے کہ بہت بہتری کی طرف ہمارے حالات جا رہے ہیں. دہشت گردی پہ کافی کمی آئی ہے. کراچی کا جو آپریشن چل رہا ہے اس سے کافی حد تک دہشت گردی، بتہ خوری، اغوا برائے تاوان، اس پہ کنٹرول آیا ہے. ہمارا ملک ایک پازیٹیو وے پہ چل پڑا ہے. اب ہم ترقی کرنے جا رہے ہیں، اور ہم ترقی کر رہے ہیں ماشاءاللہ سے. بہت ٹائم سے اللہ کا بہت احسان ہے، پاکستان میں ایسا کوئی ناخوشگوار واقعہ نہیں ہوا. ورنہ تو پہلے آئے دن ہم دھماکے اور جانوں کا نقصان، آج اتنے لوگ فلاں دھماکے میں مارے گئے، فلاں جگہ مارے گئے. اللہ کا بہت احسان ہے کہ ایک فوج نے جو دہشت گردی کے کنٹرول میں جنرل راحیل شریف کا جو کردار ہے وہ بہت پازیٹیو ہے، انتہائی پازیٹیو ہے. اس وقت ہمیں فوج کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. پاکستان کی عوام کو بالکل اس وقت فوج کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے کہ بہت بہترین طریقے سے، اللہ کا شکر ہے، بہت بہترین طریقے سے ایک پلان بنا اور اس کے اوپر امپلیمنٹ ہو رہا ہے. ہم بہتری کی طرف جا رہے ہیں، اور خدا کرے کہ ہر گزرنے والا دن بہتر سے بہتر ہوتا جائے. امن آتا جائے، ہر روز امن بڑھتا جائے اور ہمارا ملک ترقی کرتا جائے، ترقی کی راہوں پہ بہت بلندیوں کو چھو جائے ترقی کی. اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان محمد یاسر کو اجازت دیجیے. زندگی رہی پھر ملیں گے اسی پروگرام سچ کی آواز میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.